आसफ रशीद असजद अपना खूबसूरत कलाम सुना रहे थे। हूँ मैं गुजारिश कराँगा जनाब डॉक्टर बशीर आबद होर आगे क्याम ते आगे अपना कलाम सुनाएं। जनाब डॉक्टर बशीर आबद। तरकीब मुसन्निफ़ीन गुजरां वाले की तरफ से तमाम दोस्त अहबाब को और सामीन को अस्सलाम। गज़ल से पहले चंद पहला शेर। खामोशी भी ज़ुबान रखती है आबिद, खामोशी भी ज़ुबान रखती है आबिद, कभी जाकर मिलो तन्हाइयों से, कभी जाकर मिलो तन्हाइयों से। कोरोना के मतलब दो चार शेर। हर तरह के अज़ाब धमाके निकाल कर, हर तरह के अज़ाब धमाके निकाल कर कोरोना छुप गया है कड़ाके निकाल कर। एक वो बाए नागहानी ने हला कर रख दिया, एक वो बाए नागहानी ने हला कर रख दिया, घर के अंदर जिसको कैदी बना कर रख दिया। अब बला कैसी भी हो सीना सपर रहते हैं हम, अब बला कैसी भी हो सीना सपर रहते हैं हम। हौसला इतना मिला है हमको डर जाने के बाद, हौसला इतना मिला है हमको डर जाने के बाद। दार भी हैरान है तलवार भी है सरबखम, दार भी हैरान है तलवार भी है सरबखम, कद फलक तक बढ़ गया उसका असर जाने के बाद। आ गई तस्कीन दिल को जख्म भर जाने के बाद, मतलब है ये, आ गई तस्कीन दिल को जख्म भर जाने के बाद, रास्ते से बन गए दरिया उतर जाने के बाद। गज़ल का मतलब मौज़ूए सुखन जो भी हो, मौज़ूए सुखन जो भी हो जाता है उधर को, मौज़ूए सुखन जो भी हो जाता है उधर को। कैसा ये लगा लपका है इस हुस्ने नज़र को, कैसा ये लगा लपका है इस हुस्ने नज़र को। एक अरसा हुआ हमको मोहब्बत के सबब से, एक अरसा हुआ हमको मोहब्बत के सबब से, इस दिल के मोहल्ले से निकाले हुए डर को, इस दिल के मोहल्ले से निकाले हुए डर को। घर में मेरे खुशियों की फ़िज़ा जाग उठी है, घर में मेरे खुशियों की फ़िज़ा जाग उठी है। खड़काया किस दस्ते करम ने मेरे दर को, खड़काया किस दस्ते करम ने मेरे दर को। एक बिछड़े हुए दोस्त के अखलाक़ वफ़ा ने, एक बिछड़े हुए दोस्त के अखलाक़ वफ़ा ने अशकों से सजा रखा मेरे दीदा तर्क को। एक बिछड़े हुए दोस्त के अखलाक़ वफ़ा ने अशकों से सजा रखा मेरे दीदा तर्क को। गिरता है ज़मीन पर वो बला, गिरता है ज़मीन पर वो कला बाजियाँ खाते, गिरता है ज़मीन पर वो कला बाजियाँ खाते। देखा नहीं तुमने कभी टूटे हुए पर को। उस घर के मकीनों के दिलों में है दरारें, उस घर के मकीनों के दिलों में है दरारें। जिस घर में ताल्लुक ना हो दीवार का दर से, उसने ही रहे इश्क को सर करना है आबिद, उसने ही रहे इश्क को सर करना है आबिद। निकलेगा अंधेरे में दिया करके सर। मौज़ूए सुखन जो भी हो जाता है उधर को, कैसा ये लगा लब का मेरे नज़र। जनाब डॉक्टर बशीर आबद साहब अपना खूबसूरत कलाम सुना रहे सन। उनमें गुजरांवाला दे सीनियर शायर, बुजुर्ग शायर और गुजरांवाला दी अदबी चलती फिरती तारीख जनाब अंसर अली अंसर होना के दरख्वास्त गुजारा कि आन ते आके अपना कलाम सुनाएं। जनाब अंसर अली अंसर। साहिब सदर की इजाज़त से आज यकम मुहर्रमुल हराम है। सबसे पहले मनक़बत के दो शेर पेश करता हूँ। जो बाबे इल्म से गुज़रे वो बाबे करबला देखे, जो बाबे इल्म से गुज़रे वो बाबे करबला देखे। जिसे इंसान बनना हो किताबे करबला देखे, जिसे इंसान बनना हो
किताबे करबला देखे रज़ाए हक तकाज़ाए वफा बा मुस्तफ़ा अंसर कोई चाहे तो लाजिम है निसाबे करबला देखे। एक गज़ल के 2-3 शेर। रात तूफ़ान ली जो अंगड़ाई जुल्मते शब भी अश्क भर लाई और बज उठे जल तरंग सावन के बज उठे जल तरंग सावन के आज पाजेब किसने छनकाई आज पाजेब किसने छनकाई गुफ्तगू बादलों की नकारे गुफ्तगू बादलों की नकारे बिजलियों की ज़ुबान शहनाई बिजलियों की ज़ुबान शहनाई रिश्ते छालों ने गुल खिलाए हैं रिश्ते छालों ने गुल खिलाए हैं दश्त मरबून आबला पाई। और एक और गज़ल के 2-3 शेर। चोर नज़रों से उसे तकना बहुत चोर नज़रों से उसे तकना बहुत देखना पर देख ना सकना बहुत कुछ न पढ़ना जिंदगी के बाब में कुछ न पढ़ना जिंदगी के बाब में और वर्ग गर्दानियाँ करना बहुत लोग भी कोई कमी कुछ न पढ़ना जिंदगी के बाब में और वर्ग गर्दानियाँ करना बहुत लोग भी कोई कमी रखते न थे और हमें भी बोलना बकना बहुत लोग भी कोई कमी रखते न थे और हमें भी बोलना बकना बहुत। और एक गज़ल पेशे खिदमत है। बाहर मंजर नया गम छा गया है बाहर मंजर नया गम छा गया है न जाने कैसा मौसम आ गया है यहाँ तक हमने की तजदीद शोला यहाँ तक हमने की तजदीद शोला हवा का नाक में दम आ गया है हवा का नाक में दम आ गया है कई मोड़ आए हैं ऐसे के आदम कई मोड़ आए हैं ऐसे के आदम फरेबे इब्ने आदम खा गया है फसीले ज़ब्त गम जो भी उठाई फसीले ज़ब्त गम जो भी उठाई उसी को दीदाए नम ढा गया है। और कहाँ तक है मेरे सहरा की वुसअत कहाँ तक है मेरे सहरा की वुसअत मेरे ज़र्रे में आलम आ गया है कहाँ तक है मेरे सहरा की वुसअत मेरे ज़र्रे में आलम आ गया है वो बेहिस खो गए दुनिया में अंसर वो बेहिस खो गए दुनिया में अंसर हमें ये करबे पे हम खा गया। शहर के सीनियर शायर जनाब अंसर अली अंसर अपना खूबसूरत कलाम सुना रहे सन। उसी स्टेज वाला ने कल सखी एक मिलने आया था कल सखी एक मिलने आया था मैंने खोला नहीं है दरवाज़ा अपनी नीयत के शर से डरता। इस खूबसूरत हाइको दे खालिक जनाब मोहम्मद इकबाल नजमी 2009 ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ 12 ਕਿਤਾਬਾਂ ਆਈਆਂ 2014 ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ 12 ਕਿਤਾਬਾਂ ਆਈਆਂ ਔਰ 2019 ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ 12 ਕਿਤਾਬਾਂ ਆਈਆਂ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਸ਼ੇਰ ਸਿਰਫ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਆਪੇ ਖਿਲਰੇਗੀ। ਬਾਜੋ ਮੈਂ ਸਦੀ ਨਹੀਂ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਆਪੇ ਖਿਲਰੇਗੀ ਨਜਮੀ ਇਸ ਲਈ ਢੋਲ ਵਜਾਣਾ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ। 5-6 ਐਮਫਿਲ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਬਾਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦਾ ਕਦੇ ਢੋਲ ਨਹੀਂ ਵਜਾਇਆ। ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਪੜ੍ਹੀ ਕਿ कल सखी एक मिलने आया था सोहनी लगनी सी ते मैं सिर्फ वो इस वास्ते पढ़ी सी मैं सिर्फ इस वास्ते पढ़ी सी कि
ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਖੋਲ ਦਿਆ ਕਰੋ, ਅਸਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੇ ਅੱਖਰ ਮੰਗਣ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਮਿਸਰੇ ਮੰਗਣ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਹੁਣ ਡਰਦੇ ਫੋਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕਦੇ ਕਿ ਉਸੇ ਸਗੀ ਦਾ ਫੋਨ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕریہ جناب محمد اقبال نجمی ہوراں کی گزارش ہے کہ آگے اپنی شاعری سنان جناب محمد اقبال۔ بہت شکریہ انجمن ترقی پسند مصنفین یہ کرتا تھا میرے مشاعرے کی صدارت بخشی۔ ایک ہائیکو میں پیش کر رہا ہوں۔ اچھا جی امام عالی مقام دے حضور ایک ہائیکو پیش کرنا ہوں۔ ان کو عالی مقام کہتا ہوں، ان کو اپنا امام کہتا ہوں، ان کی چاہت کا جام پیتا ہوں۔ ان کو عالی مقام کہتا ہوں، ان کو اپنا امام کہتا ہوں، ان کی چاہت کے جام پیتا ہوں۔ ہائیکو کی بات چلی ہے تو دو تین دوسرے ہائیکو بھی آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ پہلے وہ سخی صاحب والا، یہ سخی نہیں وہ سخی ہے، انہوں نے کہ میرے لیے دروازہ بند کرا دیا۔ ان کے لیے دروازے کھلے ہیں۔ ایک سخی آج ملنے آیا تھا، ایک سخی آج ملنے آیا تھا، میں نے کھولا نہیں ہے دروازہ، اپنی نیت کے شر سے ڈرتا۔ یہ میرے شہر کی سبھی گلیاں دیکھتی ہیں کچھ اس طرح مجھ کو، جیسے سارا قصور میرا ہو۔ یہ میرے شہر کی سبھی گلیاں دیکھتی ہیں کچھ اس طرح مجھ کو، جیسے سارا قصور میرا ہو۔ اور تم بھی نجمی کمال کرتے ہو، ان ہواؤں میں سانس لیتے ہو جن ہواؤں میں سانس رکتا ہے۔ تم بھی نجمی کمال کرتے ہو، ان ہواؤں میں سانس لیتے ہو جن ہواؤں میں سانس رکتا ہے۔ وہ ملا جب مجھے تو کہتا تھا، بن کے آیا ہوں میں تیرا ماضی، ہاتھ اس کا جھٹک دیا میں نے۔ وہ ملا جب مجھے تو کہتا تھا، بن کے آیا ہوں میں تیرا ماضی، ہاتھ اس کا جھٹک دیا میں نے۔ دو شعر دو مختلف غزلوں سے۔ سمندر ہوش میں آتا نہیں ہے، سمندر ہوش میں آتا نہیں ہے، نہ جانے کون چہرہ دھو گیا ہے۔ سمندر ہوش میں آتا نہیں ہے، نہ جانے کون چہرہ دھو گیا ہے۔ اور دل کی باتیں دل میں رکھنے کا ہنر جب آ گیا، دل کی باتیں دل میں رکھنے کا ہنر جب آ گیا، پھر ہماری موسموں پر گفتگو ہونے لگی۔ دل کی باتیں دل میں رکھنے کا ہنر جب آ گیا، پھر ہماری موسموں پر گفتگو ہونے لگی۔ اور نعت پیش کرتا ہوں جی، غزلیں تو ہم نے کافی سنی۔ جس نے ہونٹوں سے مدینے کی زمین کو چوما، جس نے ہونٹوں سے مدینے کی زمین کو چوما، جانیے اس نے حسین خلد بری کو چوما۔ جس نے ہونٹوں سے مدینے کی زمین کو چوما، جانیے اس نے حسین خلد بری کو چوما۔ اور ہجر میں ان کی گرا آنکھ سے آنسو میرے، ہجر میں ان کی گرا آنکھ سے آنسو میرے، میں نے چاہت سے محبت کے نگین کو چوما، میں نے چاہت سے محبت کے نگین کو چوما۔ جب کبھی سامنے آقا کا سراپا دیکھا، فرط جذبات سے اس نور یقین کو چوما۔ جب کبھی سامنے آقا کا سراپا دیکھا، فرط جذبات سے اس نور یقین کو چوما۔ اور خوبصورت یہ تصور بھی ہے میرے دل میں،
میں نے چوما جو مکاں کو تو مکیں کو چوما. خوبصورت یہ تصور بھی ہے میرے دل میں نے چوما جو مکاں کو تو مکیں کو چوما. اور جالیاں ہوں یا مواجہ کہ ہو گنبد اخضر, جالیاں ہوں یا مواجہ کہ ہو گنبد اخضر, ارض طیبہ میں تو ایک ہنسی کو چوما. ارض طیبہ میں تو ایک ہنسی کو چوما. اور وہی ممتاز رہے گا وہ معزز جس نے, وہی ممتاز رہے گا وہ معزز جس نے نام آقا کا سنا در مبین کو چوما. نام آقا کا سنا در مبین کو چوما. ہجر میں آپ کے رویا تھا حنانا آقا, ہجر میں آپ کے رویا تھا حنانا آقا. جس جگہ دفن ہے اس ارض حسین کو چوما. جس جگہ دفن ہے اس ارض حسین کو چوما. اور بخت یاور در حسان پہ پہنچا نجمی, بخت یاور در حسان پہ پہنچا نجمی. نعت لکھنی تھی نئی ان کی جبیں کو چوما. نعت لکھنی تھی نئی ان کی جبیں کو چوما. جس نے ہونٹوں سے مدینے کی زمین کو چوما, جانیے اس نے حسین خلد بری کو چوما. اور ایک نعت کے اور اشعار. ذکر رسول جو نہیں, ذکر رسول جو نہیں تحریر نا تمام. ذکر رسول جو نہیں تحریر نا تمام. عشق رسول جو نہیں تصویر نا تمام. عشق رسول جو نہیں تصویر نا تمام. قرآن کہہ رہا ہے یہی بات برملا, نور رسول جو نہیں تنویر نا تمام. قرآن کہہ رہا ہے یہی بات برملا, نور رسول جو نہیں تنویر نا تمام. سالار قافلہ ہے تو اس بات کو سمجھ, سالار قافلہ ہے تو اس بات کو سمجھ. بانگے رسول جو نہیں تقریر نا تمام. بانگے رسول جو نہیں تقریر نا تمام. پہچان کھو چکا ہے کیوں سوچ تو صحیح, پہچان کھو چکا ہے کیوں سوچ تو صحیح. نام رسول جو نہیں تدبیر نا تمام. نام رسول جو نہیں تدبیر نا تمام. دامن میں پھول بھر کے نکل شان دیکھ پھر, دامن میں پھول بھر کے نکل شان دیکھ پھر. ہوئے رسول جو نہیں توقیر نا تمام. ہوئے رسول جو نہیں توقیر نا تمام. اور نسبت کے فیض سے ہی تو پائے گا منزلیں, نسبت کے فیض سے ہی تو پائے گا منزلیں. ذات رسول جو نہیں تاثیر نا تمام. ذات رسول جو نہیں تاثیر نا تمام. اور آخری شعر ہے کہ مختار دہر کی تو فقط ان کی ذات ہے, مختار دہر کی تو فقط ان کی ذات ہے. فیض رسول جو نہیں تسخیر نا تمام. ذکر رسول جو نہیں تحریر نا تمام. عشق رسول جو نہیں تصویر نا تمام. شکریہ. کیا آپ جانتے ہیں گجرانوالہ کی پہچان کیا ہے؟